नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है हुसूल रिज़्क़ का ज़रिया कुरान और हदीस की रोशनी में सीखेंगे कि अक्सर लोग बोलते हैं कि आपा हमें रिस्क बढ़ाने के लिए वजीफा बताओ या कुछ ये बताओ। तो देखो, हम अपनी तरफ से जो बताएंगे वो बात और होती है, यानी वो हर एक की मालूमात क्या है क्या नहीं, लेकिन जो अल्लाह सुब्हाना तक़द्दुस ने जिसने दुनिया बनाए है ना, उनको पता है। अब जो बनाता है तो उसको पूरी मालूमात होती है। अब अल्लाह ने जो दुनिया बनाई है, सब कुछ बनाया, तो अल्लाह ही बता सकते हैं हर चीज के बारे में। तो कुरान और हदीस की रोशनी से रिस्क बढ़ाने के हुसूल क्या है, क्या जरिए, वो हम सीखेंगे आज इंशाल्लाह, है ना। कितने हैं? 10 है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब देखो, सबसे पहला इस्तग़फ़ार, है ना। इस्तग़फ़ार के भी तरीके हैं, हर चीज कबूल होने की शराइत है। तो तौबा इस्तग़फ़ार, तो यूं हम 2 हाथ से तौबा कर लेंगे ऐसा नहीं। तौबा के भी, उसका भी, इस्तग़फ़ार का भी तरीका है कि तुम सबसे पहले गुनाह को इसलिए छोड़ो कि जैसे गुनाह को गुनाह सोच के छोड़ो। ये नहीं अरे बच्चे बड़े हो गए, अब लोग क्या बोलेंगे, अब हमारा नाम ये होगा, ऐसा नहीं। गुनाह सोच के छोड़ो, फिर उस पर नादिम हो, फिर आगे ना करो, और फिर जिसका हक तलाफी की उसको उसका हक माल वापस दे दो। इस तरह से डिटेल में जो है ना हम सीखेंगे। ये मैंने आपको एक एग्जांपल दी, इलस्ट्रेशन दी कि इस तरह से। तो इस्तग़फ़ार सबसे पहला, फिर तकवा, अल्लाह का डर, है ना। ये है कुरान और हदीस की रोशनी में रिस्क बढ़ाने का तरीका, ठीक है। तो इस्तग़फ़ार, दूसरा तकवा, तीसरा अल्लाह पर तवक्कुल, चौथा सिला रहमी, पांचवा अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करना, और पांचवा सिला रहमी, पांचवा अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करना, छठा कमजोरों के साथ एहसान करना, सातवां अल्लाह की इबादत के लिए फारिग होना, फिर आठवां उलमाए हक, यानी उम्मत के वारिस से उन पे खर्च करना, जो अपना वक्त, यानी अभी किधर ऑफिसों में काम करते हो और ये तो इतना पैसे कमाते हो लोग, लेकिन वो लोग ने अपने आप को दीन के लिए सीख सीख के उम्मत को सिखा रहे, तो ये उम्मत के वारिस होते हैं ना, उलमाए हक। तो इनके ऊपर भी खर्च करना बाइस से बरकत है। तो उसके बाद अल्लाह की राह में हिजरत करना, इसका भी मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी इंशाल्लाह। 10वां हज और उम्रा के मुताबियत करना, है ना। हज और उम्रा का मुताबियत करना, मुताबियत इन द सेंस, यानी हज किए फिर उम्रा के, फिर हज किए उम्रा के। ऐसा लोग बोलते हैं ना, अरे क्या हज पे उम्रा, हज पे हज, उम्रा पे उम्रा करे, ऐसा थोड़ी होता है। हज करो, उम्रा करो, हज करो करो, उससे गुनाह माफ होते हैं, हमारे गुनाह ये होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से 10 चीजें जिससे हम, ये कुरान और हदीस के हिसाब से ये 10 चीजों से जो है रिस्क बढ़ जाता है, ठीक है। अब हम लोग सबसे पहला जो है आज पॉइंट नंबर 1 लेंगे इस लेक्चर में, वरना लेक्चर बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इस वजह से हम, पहला क्या है कि इस्तग़फ़ार। अब सूरह नूह में सूरह 31 आयत नंबर 10 से 16 में, है ना। सूरह नंबर कितना, 31 है सूरह नूह, और जो है आयत नंबर 10 to 16 में अल्लाह ने रिस्क के बारे में बताया, किस तरह से रिस्क बढ़ेगा। हमारे लिए तो ये मैन्युअल है। जब एक कंप्यूटर खरीदते हो तुम, तो उसके साथ उसका मैन्युअल आता है कि इसको किस तरह ऑपरेट करना है। अगर तुम सारे बटन दबाओगे तो कंप्यूटर ब्लास्ट हो जाएगा, उड़ जाएगा। अगर तरीके से तुम पढ़ पढ़ के ऑपरेट करोगे तो सही चलेगा। तो इसी तरह से हमारी जिंदगी है, हमने कुरान को जिससे हमको फॉलो करके कामयाब होना था वो छोड़ दिया हमने, तो इस वजह से हम, हमारे आज ये हाल है। सूरह नूह में अल्लाह फरमाते हैं कि आयत नंबर 10 to 16 में, पहला मैं पढ़ूंगी फिर मैं समझाऊंगी इंशाल्लाह, ठीक है। आज ये एक ही पॉइंट, इस लेक्चर में एक ही पॉइंट लेंगे हम लोग। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़ुल्तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा मा लकुम ला तर्जूना लिल्लाहि वक़ारा वक़द ख़लक़कुम अतवारा अलम तरा कैफ़ ख़लक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा वजअलल क़मर फ़ीहिन्ना नूरन वजअलश शम्स सिराजा, है ना। ये आयत नंबर 10 से 16 तक। अब इसका तर्जुमा हम लोग सीखेंगे कि ये मतलब अल्लाह ने इसमें बताया है कि तुम इस्तग़फ़ार से तुमको क्या हासिल होगा, है ना। तो सबसे पहले क्या है कि इसका तर्जुमा ये है, बस मैंने कहा कि तुम अपने रब से बख्शिश मांगो, बेशक वो बख्शने वाला है, ठीक है। फिर क्या है,
وہ آسمان سے تم پر مسلسل بارش بھیجے گا تم کو رزق ملے گا، ہے نا. کھیتوں خلیان میں ثمرات اگیں گے اور گندم اور گہوں، یہ ساری چیز کس سے ہوتی؟ بارش سے. تو بارش سے بہت سارے فائدے تو وہ تم کو دے گا اللہ. پھر اس کے بعد اور تمہیں مالوں اور بیٹوں میں سبب دے گا، ہے نا. اور بنائے گا تمہارے لیے باغات، اور وہاں بنائے گا تمہارے لیے نہریں. یعنی دنیا آخرت دونوں میں کامیابی ہے. کہ کس طرح اللہ فرماتا ہے تمہارے یعنی مسلسل بارش دے گا، اور مال اور بیٹوں میں برکت دے گا تمہاری، اور تمہارے لیے جنات ہے جس کے نیچے نہریں بہیں گی، نہریں نکالے گا تمہارے لیے اللہ، ہے نا. تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم اللہ کے لیے وقار یعنی عظمت کا اعتقاد نہیں رکھتے؟ اللہ کی عظمت تم نہیں یہ کرتے، اللہ کی بڑائی نہیں تمہارے دلوں میں یہ ہوتی ہے. اور یقیناً اس نے پیدا کیا ہے تمہیں طرح طرح سے، ہے نا. کیا تم نہیں دیکھتے کہ کیسے اللہ نے 7 آسمان اوپر تلے بنائے؟ اوپر تلے نہیں، ایک کے اوپر ایک، یہ تمہارا یعنی ایک کے اوپر ایک اللہ نے بنائے نا. اور اس نے ان میں چاند کو ایک نور بنایا، اور اس نے سورج کو چراغ کے مانند روشن بنایا. اب ہم جو ہے اگر کیا ہمارے بس میں ہے کہ ہم ایک گلوف ایسا کھول دیں کہ جس سے پوری دنیا کو اجالا ہو؟ نہیں، اللہ نے ایک سورج ایسا نکالتا ہے کہ پوری دنیا میں اجالا ہو جاتا ہے. پھر چاند ایک ایسا چراغ ہے کہ نکلتا ہے تو پوری دنیا میں روشنی ہو جاتی ہے نا. الحمدللہ. تو یہ ساری چیزیں اللہ نے. اچھا، اس کے اوپر حدیث ہے. حدیث کیا ہے دیکھو کہ، اور ایک یہ واقعہ کہ حسن بصری رحم اللہ علیہ جو تابعین میں سے تھے، تو ان کے پاس ایک شخص آیا اور کہا کہ حسن بصری رحم اللہ علیہ مجھے جو ہے اولاد نہیں ہوتی. تو کہا استغفار کرو. پتا ہے نا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفار کرو. ایک شخص آیا، کہا بارش نہیں ہو رہی، ہمیں کچھ بتائیے کیا کرے، بارش نہیں ہو رہی. کہا استغفار کرو. پھر ایک شخص آیا کہ رزق میں برکت کے لیے ہمیں کچھ دو وظائف وغیرہ. تو کہا استغفار کرو. پھر ایک نے آیا کہ ہمارے باغ میں سوکھا پڑ گیا ہے، باغ ہمارے سوکھے ہو گئے. تو کہا استغفار کرو. یعنی ہر چیز کے لیے کیا تلقین دی ہے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے، تابعین میں سے تھے جو انہوں نے، کہ استغفار کرو. اچھا، اب اس پہ سے ایک حدیث ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ، مسند احمد کی حدیث ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کہ قوم کو یہ تعلیم دی گئی تھی کہ تمہارے نبی معصوم تھے، ہے نا. انہوں نے 70 سے 100 مرتبہ یا 100 سے بھی زائد مرتبہ دن میں استغفار پڑھتے تھے. تو قوم کو چاہیے کہ زیادہ استغفار پڑھو، ہے نا. اس سے کیا ہوگا؟ 3 چیز ہوگی اس سے. یہ دیکھو، یہ مسند احمد کی حدیث ہے. عبداللہ ابن عباس اس کے راوی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی یہ حدیث مبارکہ ہے. ٹھیک ہے، 70 سے 100 مرتبہ یا 100 سے بھی زائد مرتبہ آپ استغفار پڑھتے. آپ جبکہ معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، پھر بھی تو ہمیں کتنا استغفار کرنا چاہیے دن میں؟ اچھا، اگر ہم استغفار کرتے تو اس سے ہمیں کیا حاصل ہوگا؟ 3 چیز. ہر غم سے نجات دے گا اللہ، ہر غم سے نجات دے گا اللہ. دوسرا، ہر مشکل سے نکال دے گا. آج ہم مشکلات میں پھنس جاتے، شیطان ہمارے لیے مشکلیں کھڑی کرتا، تو ہر مشکل سے نجات دے گا، نکال دے گا اللہ ہمیں اس سے. پھر وہاں سے رزق دے گا جہاں سے گمان بھی نہ ہوگا. تو یہ 3 چیز استغفار سے، کہ ہر غم سے نجات دے گا اللہ، اور ہر مشکل سے نکال دے گا، اور وہاں سے رزق دے گا جہاں سے گمان بھی نہ ہوگا. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزا اللہ عنا محمد ما هو اہل صلی اللہ علیہ وسلم.